बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें उस रब के लिए है कि जो आलमीन का खालिक व मालिक है, और दुरूद व सलाम मोहम्मद व आले मोहम्मद की ज़ात पे जिन्होंने हमें उस रब की मारिफत कराई है। प्रोग्राम हक़ व बातिल में आपका इस्तक़बाल है। ज़ाहिर सी बात है कि हमने ये जो टॉपिक चुना है हक़ व बातिल, इसलिए चुना है कि हमें इस प्रोग्राम के ज़रिए से आपको ये बताना है कि हक़ और बातिल हर दौर में बरसरे पैकार रहा है। इसका तसादुम, इसका टकराव होता रहा है। इसका आगाज़ हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के ज़माने से ही हो जाता है, और ये भी याद रखना है कि हक़ वाले हमेशा कम रहे हैं और बातिल के तरफदार हमेशा ज़्यादा रहे हैं। इसलिए कि जो हक़ के तरफदार होते हैं उनके यहाँ दुनियावी ऐश व इशरत की चीज़ें नहीं होती हैं, जबकि जो बातिल के परस्तार होते हैं उनके यहाँ ताकत, हवाली, मवाली, हुकूमत, जाहो हशम, ऐश दुनिया सब कुछ होता है। तो दुनिया इसकी लालच में उन्हीं की तरफ जाती है। कुरान मजीद में बहुत सारी ऐसी मिसालें हैं कि आपको इस बात का अंदाज़ा लग जाएगा कि हक़ ने हमेशा इस बात पे वो मुसिर रहा है कि नहीं, जो हुक्म खुदा है उस पे अमल किया जाए, लोगों पे जुल्म न किया जाए, उनके हुकूक को पामाल न किया जाए। लेकिन बातिल जो होता है वक्ती तौर पर, चूँकि उसका ज़िंदगी गुजारने का तरीक़ा अलग होता है, और वो ये चाहता है कि जिस तरीक़े से मैं ज़िंदगी गुजार रहा हूँ, मेरे साथ रहने वाले, मेरे हवाली मवाली लश्कर वाले सब जो मैं कहता हूँ मेरी बातों को माने। और यही शुरुआत मैंने बताया कि काबिल से होती है, आ जाती आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा तक। लेकिन ये सिलसिला वहीं नहीं रुकता है। ये सिलसिला हज़रत अली के बाद इमाम हसन और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम तक आ जाता है। अब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का जब ज़माना आया तो वो लोग जो अल्लाह की उलूहियत के कायल थे, यानी खुदा मौजूद है, हम जो कुछ अच्छाई या बुराई कर रहे हैं वो खुदा देख रहा है और एक दिन हमें उसकी सज़ा भी देगा। ये मुसलमानों का अक़ीदा था, ईमान था, और वो खुदा को वहदहू ला शरीक भी जानते थे। ये सब कुछ जानने के बाद ऐसा क्या हो गया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब 11 हिजरी में इस दुनिया से चले गए हैं, तो वही लोग जो रसूल अल्लाह के पहलू में बैठते थे, साथ बैठते थे, उठते थे, बैठते थे, खाते पीते थे, अब वही लोग बदल गए, जिसमें कुछ सहाबी भी थे और सहाबी की औलाद भी शामिल थी हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के कत्ल में। इसकी एक बड़ी वजह क्या थी? बड़ी वजह यह थी कि माले दुनिया, लालच, जिन्होंने उनकी आँखों पे पर्दा डाल दिया था। इसीलिए इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम कह रहे थे करबला के मैदान में, ये बताओ कि तुम मुझे क्यों कत्ल करना चाहते हो? मैंने दीन में क्या तब्दीली कर दी? मैंने किसी पे क्या जुल्म कर दिया? लेकिन जब उन्होंने हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की बात न सुनी तो फिर आपने कहा कि मुझे मालूम है कि तुम मेरी बात क्यों नहीं सुन रहे हो, तुम्हारे दिलों पे क्यों नहीं असर कर रही है, इसलिए कि तुम्हारे शिकम में माले हराम भरा हुआ है। आप देखें कि कुरान मजीद में एक वाक़या जो बड़ा दिल दहलाने वाला है। मैंने क्या कहा था? हक़ और बातिल। हक़ हमेशा हर दौर में थोड़ा कम रहा है, लेकिन बातिल से कभी उसने शिकस्त नहीं खाई। हाँ, वक्ती शिकस्त खा जाता है, लेकिन असल में शिकस्त बातिल की होती, हक़ की नहीं। कुरान एक मकाम पे एक बादशाह का ज़िक्र करता है, और वो बादशाह अपनी राया पे, अपनी आवाम पे जुल्म करता था। वो कहता था कि मुझे खुदा मानो। तो अक्सरियत ऐसी थी कि जो उस बादशाह को खुदा मानने पे तैयार हो गई थी कि तुम ही खुदा हो। लेकिन चंद लोग थे, कुछ लोग थे जो कहते थे कि नहीं, खुदा तुम नहीं हो, बल्कि खुदा तो वो है कि जो इस कायनात का पैदा करने वाला है। खैर, उसने ये हुक्म दे दिया, ऐलान कर दिया अपने सिपाहियों में कि जो लोग मेरी खुदाई का इनकार करते हैं उन्हें सरे आम सज़ा दी जाए। सज़ा ये मुय्यन की गई कि एक बड़ी सी खंदक तैयार की गई और उस खंदक में आग रोशन कर दी गई, आग जला दी गई। जिस तरह से हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग में डाला गया था, वैसे ही खंदक तैयार की गई बड़ी दूर तक। और फिर जब खंदक तैयार कर दी गई, आग रोशन हो गई, आग के शोले भड़कने लगे और दूर तक उसकी गर्मी महसूस होने लगी, तो उस बादशाह ने कहा कि अब वो लोग जो मुझे खुदा मानने से इनकार करते हैं उन्हें बुलाया जाए। उन्हें आग के करीब लेके आया गया और आग को दिखा के कहा गया कि देखो ये आग
بھڑک رہی ہے، منٹوں میں، سیکنڈوں میں تمہارا حال یہ ہو جائے گا، لمحے بھر میں تمہارا حال یہ ہو جائے گا کہ تمہاری ہڈیوں کا بھی پتہ نہیں چلے گا۔ اب بتاؤ، ہمارا راجہ، ہمارا بادشاہ خدا ہے یا تم خدا کسی اور کو مانتے ہو؟ تو وہ لوگ، قرآن کہتا ہے کہ جو تھوڑے لوگ تھے حق پرست، انہوں نے کہا نہیں، خدا تو وہی ہے کہ جو اس پوری کائنات کا پیدا کرنے والا ہے۔ بس اتنا ہی سننا تھا۔ بادشاہ نے حکم دیا کہ انہیں آگ میں ڈال دیا جائے۔ وہ حق پرست آگ میں چلے گئے، آگ کی نظر ہو گئے، اور سب یہ منظر دیکھتے رہے، کسی نے ان کو بچایا نہیں۔ آخر میں جب سب کو آگ میں ڈالا جاتا رہا تو ایک خاتون، ایک عورت تھی جس کے 2 بیٹے تھے۔ پہلے تو اس کے پہلے بیٹے، اس کو پہلے بلایا گیا، کہا گیا کہ دیکھو تمہارے 2 چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، اگر اپنی زندگی نہیں چاہتی ہو تو اپنے بچوں کی زندگی چاہو، ان کے لیے ہمارے بادشاہ کو خدا کہہ دو۔ تو اس خاتون نے کہا کہ نہیں، میں خدا نہیں کہوں گی۔ خیر، اس کے ایک بچے کو جلتی ہوئی آگ میں ڈال دیا گیا۔ پھر جو دوسرا بچہ تھا، چھوٹا تھا، دودھ پیتا ہوا، اسے جب آگ میں ڈالنے لگے تو ماں کی ممتا تھی، ماں کی ممتا تڑپ گئی۔ جیسے ہی تڑپی ہے، اب قرآن یہ کہتا ہے کہ وہ بچہ بول پڑا، وہ نوزائیدہ ابھی کچھ دن پہلے پیدا ہوا تھا، وہ بچہ بول پڑا، کہا مادر گرامی آپ گھبرائیے گا نہیں، آپ حق پہ ہیں، آپ اس آگ میں چلی جائیے، ڈریے نہیں۔ اب قرآن یہ کہتا ہے کہ اس نے گود میں لیا بچے کو، اور اس جلتی ہوئی آگ میں وہ خاتون اپنے چھوٹے سے بچے کو لے کے چلی گئی، آگ کی نظر ہو گئی، زندگی ختم ہو گئی۔ تو یہ جو اصحاب اخدود کا واقعہ تھا، صرف اس لیے میں نے بیان کیا کہ باطل نے چاہا تھا کہ وہ تھوڑے سے حق والے تھے، انہیں شکست دی جائے، انہیں دبا لیا جائے، لیکن وہ دبا نہ سکے، اور انہوں نے، اصحاب اخدود نے اپنی جان قربان کر دی۔ 72 لوگ تھے کربلا میں، چھوٹی سی تعداد تھی، اور یزید کا لشکر لاکھوں میں تھا۔ اس نے چاہا تھا کہ حق والوں کو دبا دیا جائے، لیکن امام حسین اسلام نے سیدھے طور پہ انکار کر دیا اور کہا کہ نہیں، میرے جیسا تمہارے جیسے کی بیعت نہیں کر سکتا ہے۔ تو اس امام حسین اسلام کے جملے سے ہمیں ایک درس ملتا ہے کہ اگر ہم امام حسین علیہ السلام کو اپنا راہبر، ہادی، رہنما مانتے ہیں اور عزاداری مناتے ہیں، غم مناتے ہیں، تو جب تک ہم ان کے اصولوں پہ نہیں چلیں گے، جب تک ہم ان کی بتائی ہوئی باتوں پہ نہیں چلیں گے، تو ہم حضرت امام حسین اسلام کو صرف زبان سے مانتے رہیں گے، دل سے ہم ان سے بہت دور ہو جائیں گے۔ لہٰذا ضرورت اس بات کی ہے کہ ہمیشہ سچ، حق، سچائی، ایمانداری، دیانتداری، وفاداری کا ساتھ دے، باطل، حسد، بغض، نفرت، کسی پہ ظلم، کسی کو ستانا، نیچ، اونچ، کالا، گورا، امیر، غریب، اس سے بہت دور رہیں، کیونکہ یہی یزید چاہتا تھا اور یزید کی منشا بھی تھی۔ جو حسین چاہتے تھے ہم وہ کریں گے اور انشاءاللہ اس پہ عمل بھی کریں گے۔ وَلِلَّهِ الْحَمْدُ وَالشُّكْرُ أَوَّلًا وَآخِرًا۔ خدا حافظ۔